औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको ज़िंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। आप लोग जहाँ कहीं भी हैं, अल्लाह पाक आपको ढेरों खुशियाँ अता फ़रमाए और सदा हंसते और मुस्कुराते रहें। तो जुम्मातुल मुबारक है, तो इस जुम्मा के सदक़े अल्लाह पाक कोई भी किसी परेशानी में मुब्तला है तो अल्लाह ताला उसकी परेशानी को ज़रूर दूर कर और उसकी मुश्किलों को आसान कर। और कोई किसी बात से उदास है तो उसकी उदासी को दूर करके उसकी उदासी को मुस्कुराहटों में बदल दे। अगर कोई बीमार है तो इसे शिफाए कामिला अता फ़रमा। तो दुनिया में जितने भी बे औलाद है, जिस किसी कोने में भी बे औलाद है, तो अल्लाह पाक उसे नेक और साले औलाद अता फ़रमा और ज़िंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती वाली औलाद अता फ़रमा। तो ये देखें, सुबह नाश्ते का टाइम है तो मैं बनाने लगी हूँ नाश्ता। हम लोग बनाने लगे हैं नाश्ता। तो हमने सोचा कि कल हमने आलू मटर गाजरों का सालन बनाया था, तो उसमें से थोड़ा सा सालन जो है ना उसको रोटियों में लगा लेते हैं। तो ये देखें, मैंने सब्ज़ मिर्च थोड़ी सी डाली है और नमक डालकर इसको कूट लिया है। फिर इसमें मैं सालन डालकर सालन को कूट लूँगी। तो उसके बाद हम इसको लगाएंगे इस रोटियों में। सुबह सुबह आलू गोभी और आलू गाजर और मटर वाले पराठे बनाएंगे नाश्ते के टाइम पर। अगर आप में से किसी ने खाने तो प्लीज़ आ जाएं, द मोस्ट वेलकम। तो ये देखें जी, जो सब्ज़ मिर्च और नमक है वो तो मैंने अच्छी तरह से कर दिया है मिक्स एक दूसरे के साथ। अब मैंने इसमें डाल दिया सालन। तो ये देखें, सालन को भी मैं इसमें मिक्स कर लूँगी और इसको थोड़ा थोड़ा कूट लूँगी ताकि ये जो आलू और मटर है ना ये थोड़े से ना हो जाएं, क्योंकि रोटी में लगेंगे तो रोटी टूट जाएगी। तो ये देखें, ये भी मैंने कर लिए हैं और ये देखें अच्छी तरह मिक्स करके रख दिए हैं मैंने। तो बाजी को मैंने आवाज़ लगाई है कि आ जाओ बाजी, मिलकर नाश्ता बना लें। और बाजी बना रही हैं। ये देखें, रोटियों के पेड़े, छोटे छोटे पेड़े बनाएंगे, फिर उसमें हम लगा कर ना सालन तो रोटियां बनाएंगे। अगर आप में से किसी मेरे बहन भाई का दिल करे या किसी ने खानी हो तो द मोस्ट वेलकम आ जाए। अल्लाह पाक सबको ज़िंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती दे। हर किसी की सारी मुश्किलों को अल्लाह ताला आसान करें। बहन भाइयों के साथ ही इंसान बड़ा होता है, ना कि दौलत और पैसे के साथ। तो बहन भाइयों का साथ हो तो ज़िंदगी की मुश्किल से मुश्किल जो काम होता है वो भी आसान हो जाता है। अल्लाह पाक उसे भी आसान कर देता है, क्योंकि बहन भाइयों का साथ होना ही ये बात का सबसे बड़ा सबूत देता है कि अगर कोई बहन भाई किसी परेशानी में मुब्तला है तो उसकी परेशानी को हल करने में सब मिलकर उसकी मदद करते हैं। हमारे घर में तो ऐसा ही होता है, क्योंकि भाई और बाजी जो है ना वो सबसे बड़े हैं। तो अगर कोई भी घर में किसी भी मुश्किल में है, किसी भी परेशानी में, यहाँ तक कि हमारे बच्चे अगर ठीक नहीं है तो बाजी और भाई हमारे साथ हर कदम पर कदम मिलाकर चलते हैं। हम में से अगर किसी के साथ कोई मसला है तो बाजी और भाई तब भी हमारे साथ पूरी तरह से साथ होकर खड़े होते हैं कि आप लोग परेशान ना होना, हम लोग आपके साथ हैं। तो बहन भाइयों का साथ ही इंसान को सबसे बड़ा और मजबूत बनाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने ऐसे लोगों का साथ हमें दिया कि जो हमें कभी भी अकेला छोड़ने का सोचते नहीं। बाद में अगर वक्त तो इस तरह का इंसान के साथ आ जाए तो हम कुछ कह नहीं सकते। फ़िलहाल तो हम सब मिलकर इकट्ठे रहते हैं और एक दूसरे का माशाल्लाह बहुत ज़्यादा साथ देते हैं। हर किसी की परेशानी में, हर किसी की मुश्किल में उसके साथ रहते हैं। तो हम अपने बहन भाइयों को सोच भी नहीं सकते कि इस तरह परेशानी के आलम में अकेला छोड़ने का। तो या जो लोग इकट्ठे रहते होंगे वो मेरी बात से ज़रूर कहेंगे कि ये हाँ, ये आपने बात सही बोली है, ऐसा ही होता है, हमारे बहन भाई भी ऐसे ही हैं। तो आजकल वैसे तो जिस तरह का माहौल जा रहा है, कोई कोई होंगे जो इकट्ठे रहते होंगे, नहीं तो बस अलग-अलग अपनी अपनी जगह अपने अपने बच्चों के साथ, अपनी अपनी बीवियों के साथ रहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसा नहीं करते, क्योंकि मुझे और हमारे घर वालों को पता नहीं ऐसा क्यों ना, हम लोगों को तो मुझे खुद ऐसा अच्छा नहीं लगता कि मैं और अयान के पापा एक साइड पर हो जाए, अयान हमारे साथ रहे तो हम 3 लोग रह जाएंगे, ऐसा कैसे हो सकता है? क्योंकि हमारी तो फैमिली माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जॉइंट फैमिली है। जब से मैंने होश संभाली है मैं बड़ी फैमिली में ही पल पोस कर बड़ी हुई हूँ। मुझे बड़ी फैमिली में रहने की आदत है, तो वो आज तक मेरी अल्हम्दुलिल्लाह आदत है कि हम फैमिली में ही रहना पसंद करते हैं। तो फैमिली के बगैर तो ज़िंदगी ही नहीं होती है। यहाँ तक कि भाई और बाजी कभी कहीं चले जाएँ ना तो मुझे बहुत दुख और गुस्सा आता है कि क्यों वो जाते हैं, वो घर में रहा करें, हमें छोड़कर चले जाते हैं। हालांकि उन बाजी के अलावा मेरी 2 देवरानियाँ हैं, 3 देवर हैं, अम्मी हैं हमारे साथ, अयान के पापा होते हैं, बच्चे होते हैं, फिर भी बाजी और भाई की कमी ना मुझे बहुत महसूस होती है।
تو ایسے ہی آج وہ نا اپنی بہن کے پاس گئے ہوئے ہیں، تو مجھے صبح اتنا غصہ آیا باجی پر، تو میں اداس رہی، تو بھائی مجھے مذاق میں کہنے لگ گئے کہ تم بھی ساتھ چلی جاؤ۔ میں نے کہا نہیں بھائی آپ لوگ جائیں، اللہ پاک آپ کو زندگی صحت اور تندرستی عطا کرے اور خیریت سے پہنچائے۔ تو ایان کے پاپا نے بولا تم پھر ایسا کرو دوپہر کے کھانے میں نمکین چاول بنا لو۔ پہلے تو میں نے کہا کہ نہیں میں سالن کے ساتھ روٹی بنا لیتی ہوں، تو وہ نہیں مانے۔ تو پھر میں نے سوچا کہ چلے روٹی بھی میں نے ہی بنانی ہے آج اور چاول بھی میں نے بنانے۔ تو یہ دیکھے میں نے یہ ایک ڈبہ چاولوں کا لیا ہے حسب ضرورت، اس کے لیے یہ میں نے چیزیں لی ہیں۔ تو یہ دیکھے ان کا میں نے پیسٹ بنا کر رکھ لیا ہے۔ تو یہ پیاز میں ڈالتی ہوں اب تڑکے میں، تڑکے کو کرتے ہیں براؤن۔ تو آج میں اکیلی ہوں اور اداس بھی ہوں کیونکہ باجی نہیں ہے، باجی گئی ہوئی ہے اپنی بہن کے پاس۔ اچانک ہی انہوں نے ارادہ بنایا کہ آج کیوں نہ ہم باجی کے پاس چلے جائیں۔ پہلے تو میں نے بولا کہ نہیں باجی رہنے دو، چھوڑو کہ کیا کرنا ہے جا کر۔ پھر میں نے کہا چل کوئی بات نہیں، میرے بہن بھائی تو بہت دور ہے کیونکہ میں میاں چندو میں رہتی ہوں اور فیصل آباد میں۔ تو میں نے سوچا میں تو نہیں جا سکتی اپنے بہن بھائیوں کے پاس، ان کی بہن نزدیک ہے، یہ تو جائے نا اپنی بہن کے پاس۔ یہ دیکھے میں نے سوچا تھا کہ میں دوپہر کو اس سالن کے ساتھ نا روٹی بنا لوں گی تو ہم لوگ روٹی کھا لیں گے، لیکن ایان کے پاپا نہیں مانے، تو میں نے پھر چاول بنانے شروع کر دیے۔ میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، یہ کیا سوچیں گے کہ آج میری بیوی گھر میں اکیلی تھی، تو آج بھی اس نے یہ بات نہیں میری مانی۔ تو میں نے سوچا کہ ویسے بھی الحمدللہ اللہ پاک ان کو زندگی صحت تندرستی دے، یہ کما کر لاتے ہیں، تو اتنا ان لوگوں کا اتنا تو حق ہوتا ہے کہ ہم لوگ ان کی کہنے پر جو یہ کہیں وہ کام کر کے دیں۔ ان کی کمائی کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے اللہ پاک زندگی صحت تندرستی دے اور ہمیشہ ہمارے ساتھ رہیں، کیونکہ مرد کا ساتھ جو ہے وہ عورت کو بہت مضبوط بنا دیتا ہے۔ تو ہم لوگ تو ان کے سر پر ہی ہیں، کیونکہ بھائی بہنیں اپنے اپنے گھروں میں ہیں، ماشاءاللہ اللہ پاک ان کو آباد رکھے۔ ابو امی دنیا سے چلے گئے ہیں تو آج آ کے ہمارا رہا کون ہے؟ ہمارے شوہر اور بچے اور بہن بھائی۔ اللہ پاک ان لوگوں کو سلامت رکھے اور زندگی صحت اور تندرستی دے۔ اب تو ہم نے یہی سوچا کہ ان کے جو بہن بھائی ہیں وہی ہمارے بہن بھائی ہیں اور ان کی امی ہماری امی ہیں، تو یہ لوگ ہی ہمارے لیے اب سب کچھ ہیں، ہمارے شوہر اور ہمارے بچے۔ تو اللہ پاک سب کو زندگی صحت تندرستی دے، ماں باپ کو ہر کسی کو سلامت رکھے۔ ماں باپ کا ساتھ ہونا زندگی میں بہت معنی رکھواتا ہے، تو ماں باپ کے ساتھ اولاد کی جو ہوتی ہے بات زندگی، وہ ماں باپ کے بغیر نہیں ہوتی۔ اللہ پاک سب ماں باپ کے اس کو سلامت رکھے اور ماں باپ کو بھی سلامت رکھے اور سب ماں باپ کے بچوں کو بھی اللہ پاک سلامت رکھے، اور جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں، عزیز و رشتہ دار جا چکے ہیں، اللہ پاک سب مسلمانوں کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور اللہ پاک میری امی اور میرے ابو کو بھی جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کو ایک اعلیٰ مقام دے۔ تو ادھر ایان آ گیا، شور مچا رہا ہے، یہ گیا تھا اپنی پھپھو کے گھر چاول دینے کے لیے۔ میں نے کہا جاؤ پھپھو کو بھی دے کر آؤ، وہ بھی کھا کر بتائے کہ کیسے بنے ہیں۔ پہلے تو جا ہی نہیں رہا تھا، کہتا تھا میں نے نہیں جانا، میں نے نہیں جانا۔ پھر میں نے پیار سے سمجھایا کہ آپ تو میرے بچے ہو، اکلوتے بیٹے ہو میرے، میں نے اللہ پاک سے آپ کو اسی لیے تو لیا ہے کہ آپ میرا کام کیا کرو، میرا کہنا مانا کرو۔ تو پھر شکر ہے کہ کہنا مان گیا، تو چلا گیا میرا لاڈلا بیٹا، میرا شہزادہ ہے، شہزادہ میرا۔ تو یہ دیکھے جی چاولوں میں نے پانی ڈال کر رکھ دیا ہے ان کو، اور چاول پکنے کے لیے رکھ دیے ہیں۔ یہ ان کو تھوڑا تھوڑا بھی پانی رہ گیا ہے، میں نے سوچا اس کو سکھا کر پھر ان کو دم پر رکھ دیتی ہوں۔ تو 15-20 منٹ کے لیے میں ان کو دم پر رکھوں گی، پھر دم آ کر چاول جو ہیں وہ ہمارے ہو جائیں گے تیار۔ اتنی دیر میں اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، بیل پر لائک کریں، کیونکہ میری آنے والی ہر ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ تو مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں، مجھے آپ لوگوں کی سپورٹس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ اور آپ سب مل کر پلیز میرا ساتھ دیں اور مجھے سپورٹ کریں۔ اللہ تعالیٰ تو ہر کسی کا ساتھ دیتے ہیں، تو آپ میرے بہن بھائی بھی پلیز میرا ساتھ دیں۔ تو یہ دیکھیں جی چاولوں کو میں نے رکھ دیا ہے دم پر، نہیں ابھی سچ دم پر نہیں رکھا، یہ دیکھیں اب میں نے ان کو رکھا دم پر، یہ دیکھیں یہ گل سے گئے ہیں ماشاءاللہ، دم میں نے دم سے نکالے ہیں، تو یہ دیکھیں کتنے پیارے ہیں، کتنی پیاری لک ہے ان کی۔ اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا، شکریہ۔